फलम्मा, तो जब जा आ गए, आल लूती आल लूती आल लूत के पास, अल मुरसलून भेजे हुए फरिश्ते, कौला उसने कहा, इन्नकुम बेशक तुम, कौमुम मुनकरून, एक मुनकिर यानी कि एक कौम हो, मुनकरून अजनबी यानी कि अजनबी कौम हो। कौला यानी कौला कहा, किसने कहा? कौला उसने कहा, इन्नकुम बेशक तुम, कौमुन एक कौम हो, मुनकरून अजनबी, यानी उन्होंने भी नहीं पहचाना हज़रत लूत अलैहिस्सलाम ने कि ये कौन है। कौलू उन्होंने कहा, बल्कि जिना का लाए हैं हम, ना हम का तेरे पास, बीमा वो जो, कानू थे वो, फी ही जिसमें, यमतरून, मीम रॉ और बा इसका रूट वर्ड है, मीम रॉ और बा, सॉरी मीम रॉ और या, यमतरून जिसका मानी है शक करना, यमतरून वो शक करते हैं, व आतैना का और लाए हैं, ना हम का तेरे पास, बिलहक हक हो, व इन्ना और बेशक हम, लसादिकून अलबत्ता सच्चे हैं। फअस्री बस ले चलो, सीन रॉ और या इसका रूट वर्ड है, फअस्री बस ले चलो, भी अहली का अपने घर वालों को, अहलो अयाल को, अपने घर वालों को, बिक़ित्इन क़ाफ तो और आइन इसका रूट वर्ड है, बिक़ित्इन एक हिस्से में, मिनल लैली रात के, वत्तबि और चलते रहो, और चलते चलो, चलते जाओ, अदबारहुम पीछे उनके, वला और ना, यल्तफित पीछे मुड़कर देखे, लाम फा और ता इसका रूट वर्ड है, यल्तफित पीछे मुड़कर देखे, मिनकुम तुम में से। ये वला यल्तफित क्या है, कौन सा फेल है? फेल नहीं। फेल नहीं, वेरी गुड। वला यल्तफित और ना पीछे मुड़कर देखे, मिनकुम तुम में से, अहदुन कोई एक भी, वमजू मीम ज़ाद और या इसका रूट वर्ड है। ये वाव इस वजह से आया है क्योंकि ये जो पेश है वो वाव की डिमांड करती है। वमजू और चलते जाओ, हैसु जहाँ कहीं भी, जहाँ का, तुअमरून तुम्हें हुक्म दिया गया है, वक़ज़यना और फैसला पहुंचा दिया, ना हमने, इलैहि तरफ उसके, ज़ालिका इस, ज़ालिकल अम्र इस मामले का, ज़ालिकल अम्र इस मामले का, अन्ना बेशक, दाबिरा जड़, हाउलाई उन लोगों की, मक़तूउन मक़तूउन क़ाफ ता और आइन रूट वर्ड है, काट दी जाएगी, मुस्बिहीना जबकि वो सुबह करने वाले होंगे, सौद बा और हा इसके अंदर ही रूट वर्ड मौजूद है, मुस्बिहीना जब वो सुबह करने वाले होंगे। तो इन अन्ना की आगे देख रहे हैं इसम जो आया है, दाबिरा जड़ें, हाउलाई उन लोगों की, मक़तूउन काट दी जाएंगी, मक़तूउन मुस्बिहीन जब वो सुबह करने वाले होंगे। वजाआ और आगे, अहलुल मदीनती अहले मदीना यानी कि शहर वाले, यो यस्तबशिरून खुशियां मनाते हुए, काला लूत अलैहिस्सलाम ने कहा, इन्ना बेशक, हाउलाई ये लोग, ज़ैफी मेरे मेहमान हैं, फला पसना, तफ़ज़हूनी तुम रुस्वा करो, नी मुझे, बस ना तुम मुझे रुस्वा करो, फा ज़ाद और हा इसका रूट वर्ड है, वत्तकुल्लाह और डरो अल्लाह ताला से, वला और ना, तुखजूनी तुम जलील करो, नी मुझे, खा जा और या इसका रूट वर्ड है, तुखजूनी तुम रुस्वा करो, तुम जलील करो मुझे। कौलू उन्होंने कहा, अवलम क्या भला नहीं, नन्हा का हमने रोका था, का तुझे, नून हा और या नहीं जो फेल नहीं है ना वही है, हमने रोका था तुझे, नन्हा का क्या नहीं, हमने रोका था तुझे, अनिल आलमीन तमाम जहान वालों से, कौला उसने कहा, हाउलाई ये, बनाती मेरी बेटियां हैं, इन कुन तुम अगर हो तुम, फाइलीन करने वाले, यानी जो तुम करना चाहते हो अपनी बेटियों से करो। ला अमरुका आपकी जिंदगी की कसम, ला अमरुका
آپ کی زندگی کی قسم، انہم بے شک وہ، لفی سکراتہم البتہ اپنے نشے میں، سکر کہا جاتا ہے نشے کو، سکراتہم اپنے نشے میں، یعمہون وہ بہک رہے ہیں، وہ بہک رہے تھے، یعمہون وہ بہک رہے ہیں، یعنی کہ وہ اپنے ہی نشے میں بہکے ہوئے ہیں۔ فَأَخَذَتْهُمُ الصَّيْحَةُ تو پکڑ لیا ہم انہیں، الصیحة ایک چنگھار نے، مشرقین سورج طلوع ہوتے وقت، شین را اور قاف، مشرق ہم کہتے ہیں نا، مشرق تو مشرق شرق کا معنی ہوتا ہے طلوع ہونا، تو مشرقین سورج طلوع ہوتے وقت، وجعلنا پس کر دیا نا ہم نے، عالیہا اوپر والے اس کا، عالیہا عالی اوپر، ہاں اس کا، سافلہا سافل کہتے ہیں، سین فا اور لام سافلا، سافل کہتے ہیں نچلا، ہاں اس کا، سافلہا نچلا اس کا، اوپر والا ہم نے کر دیا نچلا اس کا، وامطرنا اور برسائی نہ ہم نے، علیہم ان پر، حجارتن پتھر، من سجیل پکی ہوئی مٹی کے، انا بے شک، فی ذالک اس میں، انا بے شک، فی ذالک اس میں، لآیات البتہ نشانیاں ہیں، للمتوسمین گہری نظر سے دیکھنے والوں کے لیے، واو سین اور میم اس کا روٹ ورڈ ہے، جو بہت گہری نظر لگا کر دیکھتے ہیں، جو بہت زیادہ دھیان لگا کر دیکھتے ہیں، وَإِنَّهَا اور بے شک وہ، ہاں وہ، لا بی سبیل البتہ ایسے راستے پر ہیں، لا البتہ، بی سبیل ایسے راستے پر ہیں، مقیم جو قائم ہے، انا بے شک، فی ذالک اس میں، لآیتن البتہ ایک نشانی ہے، للمؤمنین ایمان والوں کے لیے، وَإِن اور بے شک، کانا تھے، اصحاب الایکتی ایکا والے، یعنی کہ جو ایکا جگہ کا نام ہے، ایکا والے، لظالمین البتہ ظالم، فانتقمنا تو انتقام لیا نا ہم نے، منہم ان سے، وَإِنَّهُمَا اور بے شک وہ دونوں ہیں، لابی لابی امام مبین البتہ راستے پر، مبین واضح،